यीशु मसीह के कादर कदूस और मुकद्दस नाम में आप सबकी सलामती हो। आए खुदा के कलाम में से हम तस्नीकियों के नाम पौलुस रसूल का पहला ख़त उसका 5 बाब और उसकी 23 आयात मैं आपके सामने पढ़ना चाहूँगा, लेकिन दरख्वास्त करना चाहता हूँ सबसे पहले कि आप मेरे इस चैनल को लाइक और शेयर करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर किया करें। खुदाबंद आपको बरकत दे। आए खुदा के कलाम में से हम देखते हैं, खुदा जो इत्मीनान का चश्मा है आप ही तुमको बिल्कुल पाक करे और तुम्हारी रूह और जान और बदन हमारे खुदाबंद यीशु मसीह के आने तक पूरे पूरे और बेऐब महफूज रहें। मेरे असीसों, यहाँ पर पौलुस रसूल जो है ये हमें बताता और सिखाता है कि हमारी जो बॉडी है, यानी हम जो कंप्लीट तौर पर हैं, हमारी रूह जान और बदन मुकम्मल तौर पर जो है ये शिफा याब होने चाहिए, पाक होने चाहिए। खुदाबंद यीशु मसीह के आने तक हम मुकम्मल तौर पर निजात याफ्ता हों, शिफा याब हों, तभी हम खुदाबंद यीशु मसीह की बादशाहत में दाखिल हो पाएंगे। मेरे अजीज़ों, हमारे बॉडी के अंदर 3 हिस्से हैं, रूह है, जान है और बदन है। और रूह का जो ताल्लुकात है ये खुदा के साथ है, और जो हमारी जान है ये अंदरूनी यानी बातनी तौर पर जो है हमारे बदन के साथ इसका ताल्लुकात है। और बदन का जो कनेक्शन है, बदन का जो ताल्लुकात है ये दुनिया के साथ है, यानी इसका राबता जो है ये दुनियावी राबता है। ये दुनिया के अंदर जो है हम देखते हैं कि इसका जो राबता, इसके जो काम है ये दुनियावी काम है। तो खुदावंद यीशु मसीह ये चाहते हैं कि हम कंप्लीट तौर पर जो है शिफा याब हों, हम कंप्लीट तौर पर जो है निजात याफ्ता हों। मेरे असीसों, दुनिया के अंदर कोई भी शख्स जो है ये हमारी रूह को जो है ये निजात नहीं दे सकता। बड़े से बड़े डॉक्टर, बड़े से बड़े सर्जन, बड़े से बड़े आलम जो है मेरे असीसों हमारी रूह को जो है वो बचा नहीं सकते, हमारी रूह को शिफा नहीं दे सकते। क्योंकि इस मौजूदा दौर में हम देखते हैं कि आज बहुत सारे हमारे पास्टर्स हजरात बड़े बड़े करूसट में, बड़ी बड़ी कन्वेंशंस में, बड़ी बड़ी इबादतों में सबसे ज़्यादा जो उनका फोकस होता है वो शिफा पर होता है, यानी जिस्मानी बदनी शिफा पर उनका ज़्यादा फोकस होता है। और वो लोगों के लिए दुआ करते हैं तो जिस्म की बीमारियों के लिए, बदन की तकलीफ़ों के लिए, जो बदन के अंदर तकलीफ़ें हैं, जो जिस्मानी बीमारियां हैं, उनके लिए दुआएं की जाती हैं और उनके लिए जो है खुदा से शिफा की अपील की जाती है। और हम देखते हैं कि खुदा जो है इससे मोजज़ात भी करता है, खुदा जो है लोगों को बदनी तौर पर शिफाएं भी देता है। और इस सबब से मैं यहाँ पर यह बताना चाहता हूँ कि सिर्फ जो है हमारे जो पास्टर हजरात हैं उनकी पब्लिसिटी होती है, उनकी शोहरत जो है इसके सबब से बढ़ती है, क्योंकि उनकी इबादतों में लोग जो है बदनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर शिफाएं पा रहे हैं, और इसके वसीला से जो है उनकी पब्लिसिटी होती है, उनकी शोहरत बढ़ती है, उनकी इबादतों में जो है लोग जो है ज़्यादा बढ़ते हैं, क्योंकि उनका फोकस, उनका जो रजान है, उनकी जो तवज्जो है वो सिर्फ और सिर्फ जो है बदन और जिस्म की शिफा तक महदूद है। लेकिन बाइबल मुकद्दस जो है यहाँ पर हमें ये बताती और सिखाती है कि हमारा जो बदन है यही खुदा की बादशाहत के लिए तैयार नहीं होगा, हमारा जो जिस्म है यही खुदा की बादशाहत के लिए तैयार नहीं होगा। बल्कि कलाम के अंदर लिखा है, रसूल कहता है कि रूह और जान और बदन हमारे खुदावंद यीशु मसीह के आने तक पूरे पूरे और बेऐब महफूज
رہیں اور پاک ہو. یعنی خدا یہ چاہتا ہے کہ ہماری روح بھی پاک ہو، ہمارے بدن بھی پاک ہو، اور ہماری جان جو ہے وہ بھی پاک ہو اور محفوظ رہے، یعنی بے عیب رہے. تو یہاں پر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں میرے عزیزو، ہمیں اپنی روحوں پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے. آج لوگ روحانی طور پر پرسمردہ ہیں، آج لوگ روحانی طور پر جو ہے بیمار ہیں، روحانی طور پر جو ہے کمزور ہیں، اور اسی سبب سے جو ہے آج لوگ جو ہے اپنی جسمانی تکلیفوں، جسمانی بیماریوں پر زیادہ ترجیح دیتے ہیں، زیادہ فوکس کرتے ہیں، اور وہ خدا کے خادموں کے پاس جاتے ہیں، خدا کے خادموں سے زیادہ جو ہے اپنے بدن اور جسم کی بیماریوں کے لیے جو ہے وہ دعائیں کرواتے ہیں اور شفائیں پاتے ہیں. لیکن ہمیں اپنی روحوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. کیا ہماری روحیں جو ہیں یہ تندرست ہیں؟ کیا ہماری روحیں شفا یاب ہیں؟ کیا ہماری روحیں جو ہیں یہ نجات یافتہ ہیں؟ کیا ہماری روحیں جو ہیں یہ خدا کی بادشاہت کے لیے تیار ہیں؟ میرے عزیزو، خدا کا کلام ہمیں یہ بتاتا اور سکھاتا ہے کہ ہمیں ہماری روحیں اور ہمارے بدن اور جسم اور جان جو ہے یہ پورے پاک ہونے چاہیے. خدا ان کو پاک کرنا چاہتا ہے، کیونکہ گناہ کے سبب سے انسان جو ہے یہ مکمل طور پر ناپاک ہے. گناہ انسان کو ناپاک کرتا ہے، اور دنیا کا کوئی طبیب، کوئی ڈاکٹر، کوئی سرجن، بڑے سے بڑا عالم، بڑے سے بڑا میرے عزیزوں کوئی بھی انسان جو ہے وہ ہمیں کمپلیٹی طور پر نجات اور شفا نہیں دے سکتا. اگر ہمارے روح، جان، بدن کو کوئی شفا دے سکتا ہے، کوئی اسے صحت یاب بنا سکتا ہے، تو وہ صرف اور صرف میرا اور آپ کا منجی خداوند یسوع المسیح ہے. اور ہمیں خداوند یسوع مسیح کے پاس آنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس کے حضور میں زندگی گزارنے کی ضرورت ہے. اس کے کلام کو ہمیں اپنے اندر لینے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کا کلام جو ہے یہ ہماری ہڈیوں کو تازگی بخشتا ہے، یہ ہمیں صحت یاب بنا دیتا ہے. اس لیے ہمیں خدا کے کلام کو اپنے اندر لے کر آنا ہے، تاکہ ہماری روح، جان اور بدن تینوں ہمارے باڈی کے جو حصے ہیں یہ شفا یاب ہوں، یہ صحت یافتہ ہوں، تندرست ہوں. اسی لیے خداوند کا کلام ہمیں یہ بتاتا اور سکھاتا ہے کہ پورے بے عیب ہوں. کوئی عیب جو ہے نہ ہمارے بدن میں رہے، نہ ہماری جان میں ہو، اور نہ ہی ہماری روح میں ہو. تبھی خداوند یسوع مسیح کی بادشاہت کے لیے ہم اپنے آپ کو تیار کر سکیں گے، اور ہم خدا کے حضور میں حاضر ہو سکیں گے، اور اس کے سامنے کھڑے ہو سکیں گے جب ہم پورے طور پر پاک ہوں گے. کیونکہ کلام فرماتا ہے کہ تیرا بھلانے والا پاک ہے، اور تو بھی اپنے سارے چال چلن میں پاک ہو. میرے عزیزو، آج ہمیں پاک ہونے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے جسم کی بیماریوں پر زیادہ اہمیت توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے. جب ہماری روحیں صحت یاب ہوگی، جب ہماری روح جو ہے تندرست ہوگی، تو پھر ہمارے بدن جو ہے یہ خود بخود جو ہے میرے عزیزو تندرست ہوں گے، یہ خود بخود شفا یاب ہوں گے. لیکن جب ہماری روحیں پرسمردہ ہیں، ہماری روحیں کمزور ہیں، ہماری روحیں جو ہیں یہ بیمار ہیں، تو بدن تو خود بخود جو ہے یہ بیمار ہوتے ہیں. اس لیے ہمیں خداوند یسوع مسیح سے یہ دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم مکمل طور پر جو ہے نجات یافتہ ہوں، ہم مکمل طور پر خدا کے حضور جو ہیں صحت یاب ہوں، تاکہ ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے آنے تک اپنے آپ کو پورے طور پر پاک کریں، بے عیب ہوں، اور خداوند یسوع مسیح میں زندگی گزاریں اور اس کے نام کو جلال دیں. خداوند آپ کو برکت عطا کرے. آمین.